फैसला आपका। मेरा कहने का मकसद ये है कि हमारी गवर्नमेंट इस वक्त डिस्पेंसरियों को, हॉस्पिटल्स को ठेकेदारी निज़ाम के तहत लेके जाना चाह रही है। हमारी गवर्नमेंट चाहती है कि अगर हम लोग इनको ठेकेदारी निज़ाम के ऊपर या उनके सपुर्द कर देंगे तो हमारा काम बेहतर हो सकता है। मैं अवाम से ये क्वेश्चन करना चाहूँगा कि आप मुझे अपना फैसला सुनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन में आकर बताएं कि क्या इससे हमारा निज़ाम बेहतर होगा। मैं एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। आज तक जितने भी काम आप लोग कह लें कि कोई अदारा काम करवा रहा है, वो कोई जो गवर्नमेंट काम करवा रही है, अगर उसको ठेकेदारों के सुपुर्द किया जाता है तो क्या उसके रिजल्ट बेहतर निकलते हैं? ऐसा कभी भी नहीं होता, क्योंकि जिस बंदे ने उस चीज़ को, उस आउटसोर्स डिस्पेंसरी को ठेके पे लेना है, उसका मकसद ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना होगा। उसका मकसद ये नहीं होगा कि वो अपना अवाम की खिदमत करे, या उसका मकसद ये नहीं होगा कि वो इंसानियत को जो है वो उसकी खिदमत के लिए आया है, या इंसानियत को जो है वो रिलीफ देने के लिए आया है। वो बिजनेसमैन होगा और उसने अपने बिजनेस से पैसा जनरेट करना है। इस वक्त भी हॉस्पिटल्स के अंदर बहुत से शोबे आउटसोर्सिस का काम करते हैं, जिसमें हम लोग देखते हैं सेंट्री वर्कर्स को आउटसोर्स किया हुआ है, वो सारे प्राइवेट हायरिंग होती है। और इसके अलावा जो है वो क्या नाम है, हमारे जो सिक्योरिटी के जो डिपार्टमेंट्स हैं वो आउटसोर्सिस काम कर रहे हैं। तो उसमें रिजल्ट क्या होता है? उसमें रिजल्ट ये होता है कि ठेकेदार जो है वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाने की गर्ज से उनको उनका प्रॉपर हक नहीं देता। उनको जब उनका हक नहीं मिलेगा, मुलाजम को उसके जो खून पसीने की कमाई है वो पूरी नहीं मिलेगी, तो वो भी अपना काम मेहनत और लगन के साथ नहीं करेगा। मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या अगर जिस्म का एक हिस्सा जो है वो इन्फेक्टेड हो गया है तो हम लोग उस हिस्से को वहां से काट कर फेंक देंगे, या उसकी रिकवरी के लिए हम लोग मेडिसिन लेंगे और उसका ट्रीटमेंट करवाएंगे? मेरा कहने का मकसद ये है कि अगर गवर्नमेंट को लगता है कि इस जगह पे, इस डिपार्टमेंट के अंदर ये फॉल्स आ रहे हैं, तो बजाय इसके कि उसको उठाकर आउटसोर्स कर दिया जाए, उसको उठा के ठेकेदारों को दे दिया जाए, कि हम लोग उन फॉल्स को मद्देनजर रखते हुए इन डॉक्टर्स के साथ जो आज कई दिनों से धूप के अंदर बैठे हुए हैं, और मेरी बहनें वहां पर बैठी हुई हैं, उनके बच्चे उनके साथ हैं, वहां पर स्टाफ नर्सें बैठी हुई हैं, वहां पर पैरामेडिकल स्टाफ बैठा हुआ है, वहां पर डॉक्टर्स बैठी हुई हैं, जिसमें मेल और फीमेल स्टाफ सारा का सारा वहां पे बैठा हुआ है, जो अपने हक के लिए वहां पर एक जंग लड़ रहे हैं। और हमारी गवर्नमेंट का कोई भी नुमाइंदा उनके साथ मुज़ाकरात करने के लिए नहीं आया और उनके साथ बातचीत करने के लिए नहीं आया। क्या ये हमारी गवर्नमेंट को ज़ेब देता है कि एक बंदा अपनी आवाज़ उठाकर आपके पास आ रहा है और आपसे ये कह रहा है कि हमारे साथ मुज़ाकरात करें, हमारे भी कुछ जो कहने के हमारी बातें हैं उनको भी सुने और अपनी भी बताएं कि आपको हमारे डिपार्टमेंट के साथ क्या मसाइल हैं, और कुछ हमारे मसाइल सुने, कुछ अपने सुनाएं, और उसको एक प्लेटफॉर्म पर आकर इस मसाइल का हल निकाला जाए। क्या ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती? आप लोग मुझे इसके बारे में भी बताइएगा। हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि वो इसके ऊपर प्रॉपर और बोल्ड स्टेप लें और डॉक्टर्स के साथ मुज़ाकरात करें। इसमें जलील कौन हो रहा है? जलील अवाम हो रही है। वो लोग जलील हो रहे हैं जिनके बच्चे बीमार हैं, जिनके बच्चे को डॉक्टर की ज़रूरत है और डॉक्टर्स उनको हॉस्पिटल्स के अंदर अवेल नहीं मिलते। देखें, मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बात की थी कि जब घर पर आग लगती है, जब मेरे बच्चे भूखे मरेंगे, तो मुझे दूसरों के साथ खैर ख्वाही, या जब मेरे घर के ऊपर जो है वो आफत आएगी तो मैं दूसरों के साथ नेकी नहीं करूंगा, मैं पहले अपने घर को बचाने की कोशिश करूंगा। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि जब डॉक्टरों से, स्टाफ नर्सों से, हेल्थ वर्करों से, पैरामेडिकल स्टाफ से और हेल्थ सपोर्टिंग प्रोग्राम जो स्टाफ है उनसे
ان کا نوالا چھینا جا رہا ہو تو وہ کیا اپنے گھر کو بچائیں گے یا وہ کس کو جو ہے وہ اس کے اندر سیو کریں گے؟ آپ لوگ مجھے جو ہے وہ اس کے اوپر ضرور اپنے کمنٹس کریے گا. باقی جو ہے وہ میں مریم نواز صاحبہ سے بھی یہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ وہ ڈاکٹرز کے ساتھ مذاکرات کریں اور ان کے مسائل کو بھی سنیں اور اپنے مسائل بھی بتائیں، بجائے اس کے کہ آپ اٹھا کے اپنا ایک فیصلہ صادر فرما دیں کہ ان کو پرائیویٹ کر دیا جائے، ان کو ٹھیکے پہ دے دیا جائے یا ان کو آؤٹ سورس کر دیا جائے. یہ سراسر ناانصافی ہے ہیلتھ ورکرز کے ساتھ اور ان لوگوں کے ساتھ جو سیلاب زدگان کے جب آفت کی کنڈیشن آتی ہے، سیلاب آتے ہیں، زلزلے آتے ہیں یا کوئی بھی پینڈیمک کنڈیشن ہوتی ہے ملک کے اندر، تو وہ لوگ فرنٹ لائن ورکر کے طور پہ کام کرتے ہیں اور انسانیت کی خدمت میں کوشاں ہوتے ہیں. یہ ان کے خلاف ان کے ساتھ آپ بالکل ناانصافی کر رہے ہیں. تو باقی جو ہے وہ عوام سے بھی میں اپیل کروں گا کہ آپ بھی اس کے اوپر سوچیں سمجھیں کہ آپ کو بھی اس وقت ڈاکٹرز کا ساتھ دینا پڑے گا، کیونکہ ڈاکٹر ہی وہ مسیحا ہیں جو آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو جو ہے وہ بیماریوں سے بچاتے ہیں اور آپ کو زندگی میں خوشیاں لاتے ہیں. تو اور میں یہاں پہ ایک کویسچن چھوڑ کے جا رہا ہوں، کیا ٹھیکیداری نظام کے اندر عوام کو اس طریقے سے اس سے بھی زیادہ ذلیل ہونا پڑے گا یا نہیں؟ ہم لوگ ملک پاکستان کے اندر رہتے ہیں اور ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ ٹھیکیداری نظام کے اندر کن کن مسائل کا ہم لوگوں کو سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس وقت بھی آپ لوگوں کو پرچیاں بھی بنوانا پڑیں گی اور ان کی فیسز بھی پے کرنا پڑیں گی، جو اس وقت گورنمنٹ ہاسپٹلز کے اندر بغیر پیسوں کے آپ لوگ پرچی بنواتے ہیں، اور اس وقت بھی آپ کو لائنوں میں لگنا پڑے گا اور اس سے زیادہ ذلیل ہونا پڑے گا جتنا کہ اس وقت. میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ لوگ ذلیل ہوتے ہیں. دیکھیں لائن لگنا، کیونکہ کنڈیشن اس طرح کی ہوتی ہے، رش ہوتا ہے، جب ہاسپٹلز کے اندر رش ہوتا ہے تو اس وقت لائنیں بنا لی جاتی ہیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ ترتیب وائز جو ہے وہ جو پیشنٹ پہلے آتا ہے اس کو پہلے چیک کیا جاتا ہے. اور ایک ہاسپٹلز کے اندر ہمارا یہ ہوتا ہے، رول ہے کہ اگر جو سب سے ایمرجنسی کی کنڈیشن میں پیشنٹ آیا ہے اس کو پہلے چیک کیا جائے گا اور جو بعد میں آیا ہے اس کو بعد میں دیکھا جاتا ہے. تو اس لیے اس وقت بھی آپ کو ان مسائل کا سامنا کرنا ہی پڑے گا، لیکن اس وقت میں کہوں گا کہ آپ کو اس سے زیادہ اس وقت آپ لوگوں کو فیس کرنا پڑے گا، کیونکہ وہ ٹھیکیداری نظام ہوگا اور وہ لوگ جو اس کو خرید رہے ہیں وہ اس وقت اس کے آنر ہوں گے، اس میں گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے وہ اس کے اندر انوالومنٹ اس کی نہیں ہوگی. تو میرے ساتھ چلیں، ڈاکٹرز کا ساتھ دیں، پیرامیڈکس کا سٹاف اور سٹاف نرسوں کا ساتھ دیں اور اس میں اپنا حصہ ضرور ڈالیں. یہ نہ ہو کہ پھر یہ پانی جو ہے وہ سر سے اوپر گزر جائے اور ہم لوگ کو بعد میں ہم لوگ ہوش کے ناخن لیں. تو خدا را پہلے ہی اس کے اوپر آپ لوگ بھی، عوام سے میں اپیل کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ نکلیں اور ہماری گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ ان کے ساتھ مذاکرات کریں. باقی اگر میری بات بری لگی ہو تو میں معذرت خواہ ہوں، اور ہمارے جو ہے وہ باقی اللہ تعالیٰ کی ذات آپ سب کی حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.